अलैकुम क्लास वन, सब्जेक्ट होली कुरान। पिछली क्लास में हमने खाना खाने से पहले की दुआ पढ़ी थी। आज हम नूरानी कायदा तख्ती नंबर 8 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीन वाव ज़बर सौ, सीन या ज़बर सई, सौ सई। शीन वाव ज़बर शौ, शीन या ज़बर शई, शौ शई। सोद वाव ज़बर सौ, सोद या ज़बर सोई, सौ सोई। रोद वाव ज़बर रो, रोद या ज़बर रोई, रो रोई। طواو زبر طو، طويا زبر طوي، طو طوي. رواو زبر رو، رويا زبر روي، رو روي. لام واو زبر لو، لام يا زبر لي، لو لي. نون واو زبر نو، نون يا زبر ني، نو ني. همزة واو زبر أو، همزة يا زبر أي، أو أي. با واو زبر بو، با يا زبر بي، بو بي. جيم واو زبر جو، جيم يا زبر جي، جو جي. حا واو زبر حو، حا يا زبر حي، हाउ हाई। मैंने आपके साथ ये 3 लाइंस पढ़ ली, अभी आप इसको अपने साथ पढ़ें और घर में रिवाइज करें।